नेपरा ने महंगाई में पिसे अवाम पर फिर बिजली बम गिरा दिया। सार्फिन पर फिक्स चार्जेस की भारी बोझ भी डालने का फैसला। घरेलू सार्फिन से 200 से 1000 रुपए तक माहाना फिक्स चार्जेस वसूल करने की समरी तैयार। माहाना 301 से 400 यूनिट इस्तेमाल पर 200 रुपए और 401 से 500 यूनिट बिजली इस्तेमाल पर 400 रुपए फिक्स चार्जेस लगेंगे। 501 से 600 यूनिट तक 600 रुपए, 601 से 700 यूनिट तक 800 रुपए और 700 यूनिट से ज्यादा इस्तेमाल पर 1000 रुपए माहाना चार्जेस देना होंगे। विफाकी बजट के बाद मुल्क में महंगाई मजीद बढ़ गई। हफ्तावार बुनियादों पर महंगाई की शरह में 0.94% का इजाफा। एक हफ्ते में आलू, टमाटर, लहसुन, दालों, आटे और बीफ समेत 25 अशिया महंगी। हालिया हफ्ते बासमती चावल, जिंदा मुर्गी, दाल, मसूर, पेट्रोल, डीजल सस्ता हुआ। 21 अशिया की कीमतें मुस्तहकम रही। इदारा शुमारियात ने रिपोर्ट जारी कर दी। प्री मानसून से पहले मूसलाधार बारिश फैसको को बड़ा झटका दे गई। फैसलाबाद डिवीजन में 30 से ज्यादा पोल जमीन बोस हो गए। बेशतर मकामात पर लटकते तार भी जमीन पर आ गिरे। कई इलाकों से बिजली गायब। किसी ने रात जाग कर गुजारी तो कहीं दिन चढ़ते बिजली बहाल हुई। सांडियावाला में तेज आंधी ने फेस्को की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। शहर भर की बिजली बंद, पानी भी खत्म। शहरी बूंद बूंद को तरसने रहे। सिटी 41 ने मामला उठाया तो फेस्को हुकाम को होश आया। माही चौक फीडर की बिजली 20 घंटे बाद बहाल कर दी गई। शहरियों ने बिजली बंदिश का मामला उठाने पर सिटी 41 का शुक्रिया अदा किया। फैसलाबाद में चंद घंटे की बारिश वासा को पानी पानी कर गई। शहर के मुतादिद नशेबी इलाके ज़ेरे-आब आ गए। जामिया चिश्ती चौक, सरगोधा, सूसा रोड, पहाड़ी ग्राउंड समेत शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ताहाल बारिश का पानी मौजूद। वासा पानी की निकासी में मुकम्मल नाकाम हो गया। शहरियों का शिकवा। झंग में बारिश के बाद गल्ला मंडी तालाब का मंजर पेश करने लगी। ताजरों के लिए दुकानें खोलना भी मुहाल हो गया। जिला कचहरी के बाहर अभी तक पानी जमा। तोबा टेक सिंह के जिला कचहरी भी बारिशी पानी में डूब गई। गौशाला, गल्ला मंडी बाजार, अलामा इकबाल रोड और शहबाज चौक में पानी जमा। गुज़िश्ता शाम बरसने वाली बारिश DHQ अस्पताल झंग इंतजामिया पर भारी पड़ गई। बारिशी पानी नई बिल्डिंग गुलाम नबी ब्लॉक में दाखिल हो गया। OPD, पैड समेत दीगर वार्ड्स और फार्मेसी मुतासिर। म्यूनिसिपल कमेटी और इंतजामिया रात गए तक बारिशी पानी निकालते रहे। ईद उल अजहा के बाद प्री मानसून का सिलसिला शुरू हो गया। फैसलाबाद लाइव स्टॉक हुकाम का मवेशी मालिकान को एहतियात बरतने का मशवरा। डॉक्टर कैसर खलीक के जानवरों को बरवक्त वैक्सीनेशन की हिदायत। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद का इम्कान। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती हल्काबंदियों पर काम शुरू कर दिया। नोटिफिकेशन और शेड्यूल जारी। 30 जून से अथॉरिटीज कायम की जाएंगी। 1 से 7 जुलाई तक लिस्टें तैयार। 23 को हतमी फहरिस्तें आवेजा होंगी। 1 सितंबर को हल्काबंदियों की हतमी फहरिस्त आवेजा होंगी। एशिया की खतरनाक गाजर बूटी काश्तकारों के लिए दर्द सर बन गई। चिन्नौट में फसलों की फी एकड़ पैदावार मुतासिर। काश्तकार कहते हैं कि दुनिया चांद पर पहुंच गई। महकमे के पास जड़ी बूटी खत्म करने का कोई हल नहीं। अपनी मदद आपके तहत खत्म करें, हमारे पास कोई हल नहीं। महकमा ज़राअत ने हाथ खड़े कर दिए। FBR ने मैन्युफैक्चरर्स की रिटर्न सप्लायर के साथ मशरूत कर दी। सेल्स टैक्स कवानीन में तब्दीलियां टैक्स गुजारों के लिए दर्द सर बन गईं। गैर जरूरी शराइत के बायस सैकड़ों टैक्स गुजारों की सेल्स टैक्स रिटर्न फाइल नहीं हो पा रही। जुर्मानों का भी सामना चेयरमैन FBR को भी आगाह करने के बावजूद 2 माह बाद भी कोई पेशरफ्त ना हो सकी। पंजाब की सबसे बड़ी तहसील जड़ावाला के तमाम यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब। शहरियों को सस्ती चीनी के हसूल में मुश्किलात। आला हुकाम से सप्लाई यकीनी बनाने का मुतालबा। स्टोर इंतजामिया का कहना है कि ईद से पहले थोड़ी मिकदार में चीनी फ्राहम की गई। ईद के बाद सप्लाई नहीं आई। ताजर बरादरी के मसाइल और इनका हल कैसे मुमकिन। हुकूमत को तजावीज़ पेश करने के लिए दूसरी ऑल पाकिस्तान चैम्बर सदूर कॉन्फ्रेंस 25 और 26 जून को होगी। मुल्क भर से 70 चैम्बर सदूर शिरकत करेंगे। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की नुमाइंदगी भी कॉन्फ्रेंस में शामिल होगी।
قوم کی خدمت کے دعوے داروں کو ہڑتالوں کا شوق، ینگ ڈاکٹرز نے ہیلے بہانوں سے کام نہ کرنے کی قسم کھا لی۔ ساہیوال واقعے کے خلاف ینگ ڈاکٹرز نے فیصل آباد کے مریضوں کا علاج معالجہ بند کر دیا۔ آج بھی ہڑتال، ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ اسپتالوں کی او پی ڈیز بند کر کے بیٹھ گئے۔ علاج کے لیے آئے مریض اور لواحقین ہار ہو کر رہ گئے۔ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑنے لگا، فیصل آباد کی نرسیں بھی ینگ ڈاکٹرز کے نقش قدم پر چل پڑیں۔ خانیوال میں ساتھی اقصیٰ کی گرفتاری پر الائیڈ اسپتال کی انڈور سروس بند کر کے سڑکوں پر آ گئیں۔ جیل روڈ پر احتجاجی ریلی، الائیڈ موڑ ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ گاڑیوں کی طویل قطاریں، نرسز کا وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی آفس کے سامنے احتجاج، مطالبات کی منظوری تک، وارڈز میں کام نہ کرنے کا اعلان۔ عوامی ہجوم پر دہشت گردی اور نقص امن کا خدشہ، محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبے بھر میں فوری دفعہ 144 نافذ کر دی۔ پنجاب بھر میں 7 روز کے لیے جلسہ، جلوس، ریلیوں، دھرنوں اور احتجاج پر پابندی عائد، اطلاق 27 جون تک رہے گا۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار کے الیکشن کی تیاریاں، کچہری اور سیشن کورٹ کے گرد و نواح سے فلیکسز، بینر سمیت دیگر تشہیری مہم ہٹانے اور کھانوں پر پابندی عائد۔ چیئرمین الیکشن بورڈ نے کل کے بعد سے خلاف ورزی پر امیدواروں کا کیس پنجاب بار کو بھیجنے کا عندیہ دے دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سمندری عمر سرور کی غیر قانونی گیس ری فلنگ اور پیٹرول پمپس پر کارروائیاں، ری فلنگ میں ملوث 4 دکانیں سیل، سامان قبضے میں لے لیا۔ این او سی اور پیمائش میں کمی پر پیٹرول پمپس کو 70,000 روپے جرمانہ۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن نے پرائیویٹ پارٹنر اسکولوں کو بھی سمر کیمپ لگانے کی اجازت دے دی۔ والدین کی رضامندی سے ہی بچوں کو اسکول بلایا جا سکے گا۔ اسکول میں فرسٹ ایڈ باکس، پینے کے پانی، صفائی اور پنکھے کے نیچے بیٹھنے کی سہولت فراہم کرنا لازم قرار۔ فیس وصولی پر اسکول کے خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی۔ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ اسفندیار کی زیر صدارت ڈینگی وائرس سے بچاؤ بارے میٹنگ، ڈی ایس پی مہر محمد حیات سرگانہ، ریسکیو انچارج سجاد حسین اور دیگر اداروں کے افسروں کی شرکت۔ ٹیموں کو مختلف علاقوں میں چیکنگ، کسی جگہ پانی کھڑا نہ ہونے دینے کی ہدایت۔ پیپلز پارٹی کی شہید چیئرپرسن اور مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کا آج 71واں یوم پیدائش۔ 21 جون 1953 کو کراچی میں پیدا ہونے والی بے نظیر بھٹو 1977 میں اپنے والد سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی گرفتاری کے بعد وہ میدان سیاست میں اتریں۔ 1987 میں آصف علی زرداری کے ساتھ رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئیں۔ 1988 اور 1993 میں 2 بار وزیر اعظم منتخب ہوئیں۔ 27 دسمبر 2007 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جلسے کے بعد جان لیوا حملے میں جامِ شہادت نوش کر گئیں۔